अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। इसराइली वज़ीर आज़म का सऊदी अरब का दौरा, ये खबरें इसराइली टेलीविज़न पर चली थी, ये खबरें अमेरिकन न्यूज़ में छपी थी, मगर इसकी तरदीद सऊदी वली अहद ने की थी। शर्माते क्यों हो यार, डरते क्यों हो यार? अगर ये काम करना ही है, मतलब आपने ठान लिए कि हमने इसराइल से ताल्लुकात बनाने तो बनाओ, पर डंके की चोट पर बनाओ। डर किस बात का है? और अगर डर है कि अवामी रद्द-ए-अमल क्या आएगा, लोग क्या सोचेंगे, क्या ये अच्छा है, या ज़मीर कहीं ना कहीं मलामत करता है, तो फिर ना करो ना यार। ऐसी कौन सी मजबूरी, ऐसी कौन सी आफत आन पड़ी? अगर कुछ ऐसा अयाशी ना की, मतलब तेल के कुएं खाली हो रहे हैं या फिर तेल की कीमत जो है वो इतनी कम हो गई है कि तेल पे इन्हिसार नहीं किया जा सकता, तो और कई ज़राए हैं जो कि अपनाए जा सकते हैं। ज़रूरी तो नहीं कि तुमने इसराइल के साथ दोस्ती करके ही अपने आप को सर्वाइव करवाना है। लेकिन आप ये भांडा खुद फूटा है उस झूठ का जो सऊदी अरब ने अपनाया था, क्योंकि जब ये खबरें सामने आई तो फिर सऊदी मीडिया की तरफ से तरदीद आ गई थी। नहीं जनाब, ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब आपको आज की वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से मोहम्मद बिन सलमान के तर्जुमान है या सऊदी हुकूमत कह लें, उनका जो झूठ है वो किस तरह से पकड़ा गया, किस तरह से उसका भांडा फूटा। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चाहें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन प्रेस करें ताकि ऐसी अपडेट्स आपको मिलती रहें। नाज़रीन, हुआ ये कि इस्राइली वज़ीर आज़म से पूछा गया जनाब कि अब आप जो है ना वो जो इराक के कुर्द खुद मुख्तार इलाके हैं उनके हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है। हुआ ये, आपके आसानी के लिए समझा देता हूं। इराक में एक चपकलिश है, एक तो दाइश का सिलसिला, सुन्नी शिया का मसला, ये तो अपनी जगह, लेकिन एक और वहां पे एक कबीला है, बहुत बड़ा कबीला है, बहुत बड़ी कौम है, यूं कह लें कुर्द इराक में, इराक का एक इलाका है जिसको वो कहते हैं कि इसको आज़ाद किया जाना चाहिए, ये हमारा इलाका है, इसको इराक का हिस्सा नहीं रहना चाहिए, इसे कुर्दिस्तान कहलवाना चाहिए। जैसे BLA कह ले, बलूचिस्तान को अलग मुल्क बनाना चाहती है, ऐसे कुर्दिस्तान जो है ना वो कुछ कुर्द हैं, कुर्द मलेशियाएं हैं जो कि ऐसा करना चाहते हैं। अच्छा, इनका तर्जुमान पिछले दिनों इसराइल आया और उसने आके नेतन्याहू से, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की। अब जब ये नाज़रीन मुलाकात हो गई, उसके बाद मीडिया वहां पर मौजूद था, उन्होंने कहा जनाब कि आप हमें यह बताएं कि आपकी जो इससे मुलाकात हुई है तो आप क्या तस्लीम करेंगे अगर कुर्द अपनी आज़ादी का ऐलान कर देते हैं, कुर्दिस्तान को मुल्क डिक्लेयर कर देते हैं, तो क्या आप इसको एक्सेप्ट करेगा, इसराइल इसको एक्सेप्ट करेगा? तो जो जवाब दिया बेंजामिन नेतन्याहू ने नाज़रीन, उससे कलई खुल गई सारी। उसने कहा कि जनाब अभी जो हाल ही में मैं अरब मुल्क के दौरे पे गया, ये लफ्ज़ बड़ा अहम है। उसने कहा ये जो मैं अभी हाल ही में अरब मुल्क के दौरे पर गया था उसमें फिलहाल ये डिस्कस नहीं हुआ। और पढ़े गए, कैसे पढ़े गए? क्योंकि हाल ही में जो अरब मुल्क का दौरा हुआ है, और ऑफिशियल दौरा और कहीं नहीं हुआ, हाल ही की बात में कर रहा हूं। जो आखिरी दौरा जिसकी खबरें आई थी वो हुआ था 2 दिसंबर को। 2 दिसंबर को खबरें आई थी कि इसराइली वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब का दौरा किया है, अपने प्राइवेट जेट में बैठ के गया था नेतन्याहू, खुफिया दौरा था, 2 घंटे मुलाकात होती है वहां पे सऊदी वली अहद से, और इस मुलाकात में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो भी मौजूद था। इन्होंने तरदीद कर दी थी सऊदी मीडिया ने और सऊदी हुकूमत ने, लेकिन इस बात से पकड़े गए। आप सोचें ना, अरब ममालिक के इससे पहले जो दौरे हुए वो 2 दिसंबर से पहले हुए, अगर हुए, मुझे याद नहीं पड़ रहा कि उन दौरों में नेतन्याहू था कि नहीं था, लेकिन जो आखिरी दौरा जिसकी खबरें आई थी वो थी 2 दिसंबर की। अब 2 दिसंबर 2020 को इसराइली मीडिया ने ही दावा किया था कि हमारा वजीर आजम इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद है, वहां का एक इलाका है न्यूम शहर में मौजूद है, वहां पर 2 घंटे मुलाकात हो रही है। किसी मीडिया को कानो कान खबर नहीं लगने दी गई। सऊदी मीडिया को अगर खबर लग भी जाती, उनमें जरूरत ही नहीं इतनी कि वो स्टेट के खिलाफ या स्टेट के नैरेटिव के खिलाफ कोई खबर चला सके, आज़ाद मीडिया नहीं है वहां पे। लेकिन जनाब ये जब बात सारी हो गई तो उन्होंने कहा जनाब कि अब जो है इसको छुपाया किस तरह जाए। उन्होंने आउटराइट तरदीद कर दी और शायद अभी भी तरदीद करेंगे। लेकिन इसराइली वजीर आजम के इस बयान के बाद कि अरब मुल्क के दौरे के मौका पर अभी कुर्दिस्तान का मसला डिस्कस नहीं हुआ, इसका मतलब है जो डिस्कस हुआ वो कुछ और था। उस मुलाकात में क्या डिस्कस हुआ होगा, आप सोचें जरा। उस मुलाकात में यही डिस्कस हुआ होगा ना कि यूएई मान गया, उसके बाद बहरीन मान गया, उसके बाद और भी अरब ममालिक जो है वो मान गए। भाई आप किसका इंतजार कर रहे हैं?
سعودی عرب کا ماننا بہت ضروری ہے. دیکھیں سعودی عرب اگر مان جاتا ہے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں, جو کہ سعودی عرب کی اور ولی عہد محمد بن سلمان کی شدید خواہش ہے, تو پھر آپ دیکھ لیں قصہ ختم ہو جائے گا. پھر جو دیگر مسلمان ممالک ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں, کچھ تو ہیں جو چاہتے ہیں, وہ بس عوامی دباؤ کے آگے بے بس ہیں, ان کو ایک بہانہ مل جائے گا, ان کو ایک ایکسکیوز مل جائے گا کہ جناب دیکھیں مسلم دنیا کے لیڈر, وہ تو مانتے ہیں نا اس کو لیڈر اپنا, مسلم دنیا کے لیڈر نے تسلیم کر لیا تو ہمیں کیا پرابلم ہے. اچھا آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں, جس سے امیدیں وابستہ تھیں انہوں نے بھی ایسا ہی کچھ کیا, مطلب ترکی نے بھی قبول کر لیا. ترکی کے تعلقات تو پہلے بھی تھے, لیکن ایک چپکلش ہوئی تھی. اس چپکلش میں یوں کہہ لیں کہ اسرائیل نے اپنا جو تھا سفیر واپس بلا لیا ترکی سے, ترکی نے اپنا سفیر اسرائیل سے واپس بلا لیا تھا. 2018 کی بات ہے یہ, 2 سال پہلے. لیکن اب ترکی نے واپس اپنا سفیر اسرائیل بھجوا دیا ہے. اسرائیل نے بھی بھجوانا ہے اپنا, لیکن ترکی نے پہل کی, ترکی نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات اپنے بہتر کر لیے. اور اس چپکلش کے دوران تجارت بخوب ہو رہی تھی. ترکی میں اور اسرائیل کے درمیان جو تجارت تھی وہ خوب ہو رہی تھی, وہ انہوں نے ختم نہیں کی, بس سفارتی تعلقات تھوڑے انہوں نے منیمائز کر دیے تھے. لیکن اب ترکی تو مان گیا, اب اسرائیل دباؤ ڈال رہا ہے سعودی عرب پہ کہ سعودی عرب خود تو مانے ہی مانے. ساتھ میں جو خبر دینے جا رہا ہوں آپ کو کہ پاکستان کو بھی منوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک خبر میں نے اسرائیلی وزیر اعظم نے نہیں دسی, نہ میری یہاں نہیں پہنچے. بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ ہر ایسے ملک میں جہاں پر میڈیا بھلے آزاد نہ ہو, پر وہاں پہ کچھ ایسے ٹائگر ہوتے ہیں جو اندر کی خبر نکال لیتے ہیں, اور پھر وہ آپ کو بڑے بڑے مشہور اخباروں میں خبر نہیں ملتی. وہ آپ کو چونکہ انہوں نے چوری چھپے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ گمنام رہ کے وہ خبریں جو ہے نا وہ سپل کرتے ہیں, لیک کرتے ہیں, تو وہاں سے خبریں آ جاتی ہیں. واللہ عالم ہو سکتا ہے یہ 100% سچ نہ ہو, لیکن اس میں گنجائش ہے کہ سچائی اس میں 80% ہو سکتی ہے. امریکہ اور اسرائیل چاہتے ہیں سعودی عرب کے ذریعے پاکستان کے تعلقات اسرائیل سے کروائیں. دیکھیں عمران خان صاحب فرض کریں ایک لمحے کے لیے, اگر چاہتے بھی ہوں کہ پاکستان کے اسرائیل سے تعلقات ہو جائیں, اس کی پولیٹیکل کاسٹ بہت زیادہ ہوگی, اس کی سیاسی قیمت بہت بھاری ادا کرنا پڑے گی عمران خان صاحب کو, کیونکہ یہ بڑا مشکل کام ہوگا, سیاسی موت کے مترادف ہوگا. لیکن اب ایسی بیچ کی راہ نکالی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جس سے پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے. کیونکہ دیکھیں اگر آپ مانیں یا نہ مانیں, پاکستان میں لاکھ کمزوریاں صحیح, ہمارے میں لاکھ کمزوریاں کوتاہیاں صحیح, ہمیں بڑے پرابلم صحیح, لیکن ہمیں ایک ایٹمی طاقت تو ہے, ہمارے پاس دنیا کی 6 بڑی فوج تو ہے, ہمارے اسلحہ, ہمارے ایئر فورس یہ باکمال تو ہے. تو اب اسرائیل کو ڈانا کر کے ایک تھریٹ تو رہے گی نا, ایک تھریٹ تو ہے پاکستان کے ساتھ. دیکھیں ایران کے ساتھ بھی اس کی دشمنی ہے, لیکن اس کو یہ پتا ہے کہ ایران اگر کنونشنل وار ہوتی ہے تو ایران اسرائیل کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا, اس کے مد مقابل کا بھی نہیں ہے. وہ ایران پروکسیز کے ذریعے لڑ سکتا ہے, لبنان میں حزب اللہ کو اسلحہ دے دیا, حماس کو سپورٹ کر دیا, ادھر شام میں باغیوں کو کے خلاف جو ہے وہ کام کر دیا, مطلب یہ کر سکتا ہے. وہ کنونشنل وار نہیں لڑ سکتا. اس کو پتہ ہے اگر کنونشنل وار لڑنا پڑی, مطلب ادھر سے جہاز اڑ رہا ہے اسرائیل کا, ادھر سے پاکستان کا اڑ سکتا ہے, ادھر سے ہم میزائل ماریں گے, پاکستان میزائل مارے گا. مطلب پاکستان کنونشنل لیول پہ بالکل برابر کی ٹکر دے سکتا ہے. آبدوزیں ہمارے پاس, بحری بیڑے ہمارے پاس, ایئر فورس اسٹیٹ آف دی آرٹ ہمارے پاس, جنگی ساز و سامان, فوجی ہمارے ماشاءاللہ تگڑے ہٹے کٹے, شہادت کے لیے سرشار, شہادت دینے کو تیار ہر وقت, جذبہ ایمانی سے سرشار, تو تمام چیزیں ہمارے پاس ہیں. اب اس کو جو دیکھیں ہم کہتے ہیں نا اسلام کا قلعہ ہے یہ پاکستان, تو یاد رکھیے علاقے فتح نہیں کیے جاتے, قلعے فتح کیے جاتے ہیں. جب آپ کو کسی ملک کو فتح کرنا ہوتا ہے نا, تو وہاں کا قلعہ فتح کیا جاتا ہے, اس کے کھیت کھلیان فتح نہیں کیے جاتے. قلعہ آپ نے فتح کر لیا, پورا ملک آپ کا, ایسے ہی ہوتا تھا نا. تو اگر پاکستان کو اسلام کا قلعہ کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ سب سے پہلی کوشش ان کی ہے کہ پاکستان کو سرنگوں کیا جائے, پاکستان کے ہتھیار ڈلوا جائے. پاکستان آپ کو مرات بہت دی جائیں گی اس کے بدلے, تاکہ آپ مجبور ہو جائیں, آپ لالچ میں آ جائیں. لیکن دیکھیں ہمارے حکمراں کب تک ڈٹے رہتے ہیں. ویڈیو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا, فیڈ بیک دینے کے لیے کمنٹ کیجیے گا, چاہے تو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن پریس کریں. اللہ نگہبان.